सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं मोहम्मद एहसन। आप हमारे बुलेटिन YouTube पर बराह रास्त देख सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। इस बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। ख्वाजा आसिफ कहते हैं, एक वफाकी वजीर ने लंदन फोन करके कहा उनके साथ 12 MNAs हैं, आप कुछ करें तो सब तैयार बैठे हैं। ट्विटर पैगाम में ख्वाजा आसिफ ने कहा, फवाद चौधरी पूछना चाहें तो वो नाम लेने को भी तैयार हैं। आपको बताते चलें कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने बड़ा इंकशाफ कर दिया है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि एक वफाकी वजीर ने लंदन फोन करके कहा कि उनके साथ 12 MNAs हैं, आप कुछ करें तो सब तैयार बैठे हैं। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का ख्वाजा आसिफ का चैलेंज कबूल करने से इनकार। लंदन होने वाले किसी भी फोन से लाइल्मी का इजहार भी कर दिया। फवाद चौधरी ने जवाबी ट्वीट में ख्वाजा आसिफ को कहा कि लंदन के फोन का पता नहीं, लेकिन GHQ में खुदा का वास्ता इलेक्शन जिता दो का फोन सियालकोट के एक हारे हुए 2 नंबर लीडर ने किया था। आप इस्तीफा दें और इलेक्शन लड़ें, आपको आटे दाल का भाव पता चले। आप अपनी मदद के काबिल नहीं, किसकी मदद क्या करेंगे। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का ख्वाजा आसिफ का चैलेंज कबूल करने से इनकार। लंदन होने वाले किसी भी फोन से लाइल्मी का इजहार भी कर दिया। फवाद चौधरी ने जवाबी ट्वीट में ख्वाजा आसिफ को कहा, लंदन के फोन का पता नहीं, लेकिन GHQ में खुदा का वास्ता इलेक्शन जिता दो का फोन सियालकोट के एक हारे हुए 2 नंबर लीडर ने किया था। मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत को एक बार फिर चैलेंज कर दिया। कहते हैं, नैब, पुलिस और FIA से नहीं डरते, कोई नई चीज सामने ले आओ। डेरा इस्माइल खान में कारकुनों से खिताब में मौलाना फजलुर रहमान का कहना था, दलेराना जदोजहद के आदी हैं, जो डर गया वो मर गया। जमीयत उलमा इस्लाम पर लोगों को एतमाद करना चाहिए कि हम बड़े वक्त पर आपको बता देंगे। फिर गिरफ्तारियां भी आती हैं, जेलें भी आती हैं, और हमने इसका मुकाबला करना है। जो डर गया वो मर गया। जिस तरह पहले कवानीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल होते थे और हमने उनको जबर कहा है, हम इस नेम को भी जबर है। झूठे मुकदमे बनाओ हमारे ऊपर, तुम्हें लेने के देने पड़ जाए, तुम्हें बात तक किसी चली पड़ा। हमने इस इक़्तिदार को खत्म करना है जो नाजायज भी है, नाअहल भी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि सिलेक्टेड हुकूमत के दिन गिने जा चुके, PDM के जरिए हुकूमत को खत्म कर देंगे। कराची बार से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा कि पीपल्स पार्टी गैर जमहूरी कुव्वतों के खिलाफ खड़ी है। जब तक आज़ाद नहीं होंगे, पार्लियामेंट रबर स्टैंप रहेगी। हमारी पार्टी क़यादत पर झूठे इल्जामात लगाए गए, गिरफ्तारियां हमारे लिए कोई नई बात नहीं। के मसाइल नहीं उठा सकते हैं, फिर हम मजबूर हो चुके हैं कि हम आपके मसाइल सड़कों पे आएंगे। इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं है जहाँ हम इस नालायक नाअहल सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को घर भेज देंगे। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पे और सदर आसिफ ज़रदारी पे मैं गिन भी नहीं सकता हूँ कि कितने झूठे इल्जामात लगे हैं। अगर आप हमारे साथ देंगे कराची से गिलगित बल्तिस्तान तक, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये सिलेक्टेड हुकूमत का दिन खत्म हो चुके हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं, आइन और कानून की रहनुमाई में मुंतखब हुकूमत की मदद जारी रखेंगे। मुत्तहिद होकर पाकिस्तान को खुशहाली और तरक्की की राह पर गामजन करें। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकोल में पासिंग आउट रेस से खिताब में आर्मी चीफ ने कहा, मायूस दुश्मन की जानिब से हमें 24/7 हाइब्रिड वार का सामना है, जिसका मकसद इस मफरूज़े को तक़वियत देना है कि यहाँ कुछ भी अच्छा नहीं हो सकता, लेकिन आपको यकीन दिलाता हूँ कि यहाँ सब कुछ अच्छा होगा। हाइब्रिड वॉर को मुस्बत तनकीद से ना मिलाएं। आर्मी चीफ ने कहा, हम मंजिल के करीब पहुँच चुके हैं, तहम हमें एहतियात का दामन थामे रखना है। This is a unique burden of love and responsibility that the nation has put on your shoulders, whereas none other is asked to be accountable for anyone other than his or her own self.
I count it as a great honor that we stand before the nation as a trusted and accountable institution. Many countries in the past, we have also subjected to wars, terrorism, and economic strangulation that has broken many countries. But alhamdulillah, we have survived. My dear cadets, the enemies who plotted our doom and destructions are now watching us with disdain. Having failed and feeling frustrated, they have now subjected us to a 24/7 hybrid war. This war is not fought in the battlefield, but in the minds. In this new war, however, leadership at all levels is the target. Remember, we are all soldiers of Pakistan, regardless of our caste, creed, set, and ethnicity. And we will always stand together as one, as this is our strength. The objective of hybrid war is to target the sense of hope in Pakistan and to perpetuate the perception of yahan kuch acha nahi ho sakta. Let me tell you, yahan sab acha hoga. We Pakistanis always find a way, and that we will, inshallah. But do not confuse sincere critique from hybrid. Most voices that you might seem loud to you come from a place of love, patriotism, and trust, and therefore must be heeded. We must listen to our people and apply correction where needed. These voices are a proof that we are alive and well as a nation that is moving in the right direction. Our strength is our strong bond with our people, constitution of our country, democracy and democratic values that our people follow, and therefore we shall defend this bond and our democratic value to the hilt. My dear cadets, our actions are guided by constitutions and the national interest of Pakistan. You will appreciate that today Pakistan is, alhamdulillah, secure from military point of view. We continue to support the government whenever asked to, as per the law and guidelines of the Constitution. पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकोल में पासिंग आउट पर बार फिर एलपीजी बम गिरा दिया गया। एलपीजी मजीद 5 रुपए फी किलो महंगी कर दी गई। एलपीजी की कीमत 110 रुपए फी किलो हो गई। घरेलू सिलेंडर 60 रुपए इजाफे से 1298 रुपए और कमर्शियल सिलेंडर की कीमत 200 रुपए मजीद इजाफे के बाद 4895 रुपए हो गई। अवाम ने एलपीजी की कीमतों में मजीद इजाफा मुस्तरद करते हुए हुकूमत से रिलीफ देने का मुतालबा कर दिया। सर्दी से पहले अवाम पर एक बार फिर एलपीजी बम गिरा दिया गया। एलपीजी 5 रुपए फी किलो महंगी कर दी गई। कराची के शहरी आटे के बाद टमाटर भी महंगे दामों खरीदने पर मजबूर हो गए। टमाटर की कीमत 180 रुपए फी किलो तक पहुंच गई। सिर्फ एक हफ्ते में टमाटर के दाम 30 रुपए फी किलो तक बढ़ गए। वकास अजीम की रिपोर्ट देखिए। वफाकी इदारा शुमारियात के मुताबिक कराची में टमाटर की कीमत को पार लग गए। नई कीमत 180 रुपए फी किलो तक पहुँच गई, जो 1 अक्टूबर तक 150 रुपए किलो थी। कराची में टमाटर खुशदार और बन्नू से 80 रुपए जबकि पेशावर रुपए फी किलो तक महंगा बिक रहा है। इदारा के मुताबिक कराची में टमाटर सरगोधा और सक्खर से 60 रुपए जबकि हैदराबाद, बहावलपुर और फैसलाबाद से 40 रुपए फी किलो महंगा हो गया। सियालकोट के मुकाबले में कराची में टमाटर 30 रुपए फी किलो महंगा बिक रहा है। कराची में टमाटर लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मुल्तान और गोजरावाला से 20 रुपए फी किलो तक महंगा हो चुका है। मुल्क में सबसे सस्ता टमाटर पेशावर में कम अज कम 80 रुपए में बिक रहा है। मुल्क में सबसे महंगा आटा भी कराची के शहरी खरीदने पर मजबूर है, जहाँ 20 किलो थैले की कीमत 1500 रुपए तक पहुंच चुकी है। वकास अजीम, 24 न्यूज, इस्लामाबाद। लाहौर में महंगाई का जिन बेकाबू। फार्मी अंडे 159 रुपए फी दर्जन के साथ तारीख की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंचे, जबकि मुर्गी का गोश्त और सब्जियां भी महंगी कर दी गईं। हसन अली की रिपोर्ट देखिए। एक तरफ तो रोज ब रोज बढ़ती हुई महंगाई, तो दूसरी तरफ हुकूमत के महंगाई को कंट्रोल करने के सिर्फ दावे। शहर में फार्मी अंडों, सब्जियों और ब्रायलर की कीमत में होशरुबा इजाफा कर दिया गया। सरकारी निर्खनामे में फार्मी अंडे 3 रुपए मजीद इजाफे के बाद 159 रुपए फी दर्जन की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुँचे, जबकि मुर्गी का गोश्त भी 13 रुपए फी किलो इजाफे के बाद 233 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। सरकारी निर्खनामे में 7 सब्जियों की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। सब्जियों की मनमानी
آسمانی قیمت پر فروخت کا سلسلہ دھڑلے سے جاری رہا۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت دعوے کرنے کی بجائے مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے عملی اقدامات کرے۔ عمران صاحب ہی بتائیں گے کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس تو جتنے پیسے ہوتے ہیں ہم اسی میں گزارا کر لیتے ہیں، مہنگائی تو بہت زیادہ ہے۔ مرغی لے لیں، انڈا لے لیں، سبزی لے لیں، غریب عوام کی پہنچ سے بالکل دور جا چکی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر پرائس کنٹرول مجسٹریٹس شہر میں منافع خوروں کے خلاف کارروائی کریں تو قیمتیں کم ہو سکتی ہیں۔ بجلی کے بعد گندم کا بھی گردشی قرضہ بے قابو ہو گیا۔ گندم کا سرکولر ڈیٹ ماہانہ 7 ارب روپے کی رفتار سے بڑھ رہا ہے، جو اب 600 ارب روپے تک جا پہنچا ہے۔ اسلام آباد سے اویس کیانی کی رپورٹ اسی بارے میں ہے۔ بجلی کے بعد گندم کا بھی گردشی قرضہ بے قابو۔ گندم کا سرکولر ڈیٹ ماہانہ 7 ارب روپے سے بھی بڑھنے سے وزارت غذائی تحفظ حکام بھی پریشان۔ حکومت فی من گندم پر 713 روپے کی سبسڈی دے رہی ہے، لیکن اس سبسڈی کی ادائیگیاں نہیں کی جا رہی۔ ذرائع کے مطابق حکومت کو 1 من گندم 2088 روپے میں پڑ رہی ہے، جبکہ کسانوں کو 1300 روپے فی من گندم کی ادائیگی ہوتی ہے۔ فی من گندم کی آپریشنل لاگت 96 روپے ہے۔ فی من گندم کی قیمت میں 692 روپے سود کی مد میں ادا کیے جاتے ہیں۔ درآمد کے باوجود گندم کا شارٹ فال 16 لاکھ ٹن ہے۔ اویس کیانی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ حکومت نے جہیز پر پابندی لگانے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کے مطابق وزارت امور اس کے خاتمے سے متعلق قانون سازی پر کام شروع کر دیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ گوہر محسود ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ گوہر بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، یہ وزارت قانون نے ایک مسودہ تیار کر رہا ہے جس میں جو جہیز سے متعلق قانون ہے اس میں یہ تیاری کی جا رہی ہے کہ خاندان جو مہنگا فرنیچر، گاڑیاں، جائیداد اور زیورات ڈیمانڈ کرتے ہیں اس حوالے سے قانون سازی کی جائے اور سزائیں دی جائے، جبکہ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو شریعت کا جہیز ہے اس کو برقرار رکھنے کی کوشش کی جائے۔ جہاں پر ایسے شرائط رکھے جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے والدین متاثر ہو رہے ہوں اور شادیوں میں مشکلات آ رہی ہوں، ان سب پر ایک سخت قسم کی قانون آ جائے تاکہ جو معاشرے میں شادیوں کے حوالے سے مشکلات پیدا ہو رہی ہے ان پر قابو پایا جا سکے۔ ٹھیک ہے گوہر، بہت شکریہ آپ کا۔ ٹک ٹاک سٹار حریم شاہ کا کہنا ہے کہ بے حیائی کو بنیاد بنا کر اگر ٹک ٹاک پر پابندی لگائی گئی تو یہ غلط ہے۔ کہتی ہیں کہ جو غلط استعمال کر رہے ہیں ان کو عبرت کا نشانہ بنایا جائے۔ وزیر اعظم عمران خان سے اپیل کرتی ہوں کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں۔ وہ کراچی میں پریس کانفرنس کر رہی تھیں۔ بے حیائی کو اگر مین وجہ بنا کر یہ ٹک ٹاک کو بین کر رہے ہیں تو یہ ایک غلط بات ہے، یہ ایک بے بنیاد بات ہے، یہ کوئی ایسا سالڈ ریزن نہیں ہے، یہ کوئی ایسی اتھینٹک ریزن نہیں ہے کہ جس کی وجوہات پر وہ ٹک ٹاک کو بین کر دیں۔ کوئی بھی ایپ ہے ٹک ٹاک پہ لوگ آتے ہیں جسٹ انٹرٹینمنٹ کے لیے، اور یہ ایک انٹرٹینمنٹ کا ایپ ہے۔ اگر فار ایگزامپل کہیں پہ ٹک ٹاک کے اندر اگر بے حیائی ہوتی ہے یا اس طرح کے کوئی بھی ایکٹ وغیرہ کرمنل ایکٹ یا یہ ہوتا ہے تو ٹک ٹاک کے اندر ایسے باقاعدہ ان کی انتظامیہ ایسی چیزوں کو خود بلاک بھی کر دیتی ہے۔ بہت سارے لوگوں کے اکاؤنٹ اس وجہ سے بین بھی ہوئے ہیں، بلاک بھی ہوئے ہیں۔ اور اگر حکومت کو چاہیے کہ وہ ٹک ٹاک کو بین کرنے کے بجائے وہ ایسے لوگوں کو عبرت کا نشان بنائے یا ایسے لوگوں کو لوگوں کے سامنے لے کے جو اس طرح کے کرمنل ایکٹ میں ملوث ہیں یا جو بھی اس طرح کی وہ کرتے ہیں۔ دوسری جانب سابق کپتان قومی کرکٹ ٹیم شاہد آفریدی نے ٹک ٹاک بند کرنے کا فیصلہ خوش آئند قرار دے دیا۔ کہتے ہیں ٹک ٹاک جس نے بھی بند کی بہترین کام کیا۔ ایک سوال کے جواب میں بولے کہ وہ شیخ رشید نہیں جو انہیں سب کچھ پتا ہو۔ وہ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ یار میں نے تو یہ ٹک ٹاک وغیرہ شکر ہے نہیں استعمال کی، لیکن اس پہ جس طرح کی ویڈیوز دیکھی ہے سنا بند ہو گیا ہے۔ یار یہ بڑا اچھا ڈیسیجن ہے، جس نے بھی لیا بہت اچھا ڈیسیجن لیا ہے۔ میں شیخ رشید صاحب بھی نہیں بننا چاہتا کہ مجھے ہر چیز پتا ہے۔ نے سندھ حکومت کی جانب سے چہلم امام حسین علیہ السلام پر پیدل چلنے والوں کے خلاف مقدمات درج کرنے کی مذمت کی ہے۔ ملت جعفریہ نے سندھ حکومت کو تمام مقدمات واپس دینے کے لیے 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا ہے۔ قائدین کا کہنا تھا کہ سندھ میں سیاسی جلسوں اور ریلیوں کی اجازت ہے، لیکن نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام حسین علیہ السلام کی عزاداری کے خلاف مقدمات درج کیے جا رہے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی صوبائی حکومت کی محتسبانہ کارروائیوں کا نوٹس لے 2 روز میں مقدمات واپس نہ لیے گئے تو آئندہ کا لاہ عمل طے کیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت